पीछे डिले हो गई वगैरह भी नहीं होती थी। तो अभी फ्यूचर में ये कि टीबी को मरूसी मर्ज नहीं है, ये एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलने वाली चीज़ है, ये जेनेटिक नहीं है। तो इसको भी हमने अखबारात के ज़रिए अपनी लड़िया के ज़रिए लोगों तक पहुँचाया है। तो चूँकि मैं प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी रहा हूँ लड़िया प्रोग्राम का, DG ऑफिस में भी एडिशनल DG भी रहा हूँ, अभी मैं CDC में डायरेक्टर हूँ। तो हमें आपकी सरपरस्ती की, आपके ताउन की फ्यूचर में भी ज़रूरत रहेगी। और हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपके मेहमानों का भी तहे दिल से कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए, आपने ऑनरशिप दी हमें, तो इस पर हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। अब मैं मुख्तसर वक्त के लिए LFO साहब जो फारूक अहमद मेरे हमनामी। शुक्रिया डॉक्टर साहब। तो इस्लामाबाद से आई मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी और एडवाइजर टू मिनिस्टर PM साहिबा, आपके टाइम निकालने को टाइम देने का बहुत बहुत शुक्रिया। हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। तो थोड़ा सा तारुफ करवा दूँ, ये इस वक्त हमारे ये पोस्ट डिवीजन से हैं और पोस्ट डिवीजन के जो इसमें ज़िलात हैं 4 डिस्ट्रिक्ट बाग, हवेली, रावला कोट और बुलंदरी, वहाँ से ही आए हैं। और मुजफ्फराबाद डिवीजन के मुजफ्फराबाद के कल हो गए थे प्रॉपर्ली, जो मुजफ्फराबाद डिस्ट्रिक्ट और जेल मंडी। आपका शुक्रिया। जहाँ तक फारूक साहब ने तकरीबन सारी बातें कर दी हैं, डॉक्टर फारूक साहब के बाद मेरा बोलना या किसी और का बोलना मुनासिब ही नहीं है। पहली बात तो ये है। तो हमारे डायरेक्टर साहब जो है अल्हम्दुलिल्लाह, इन्होंने जहाँ TB पे काम कर रहे हैं, वह हेपेटाइटिस, कांगो वायरस, डेंगू, मलेरिया और बाकी मुतअद्दी अमराज जो हैं उन सब को जो है वो इसी तरह देख रहे हैं। मैं इसलिए आपके नोटिस में लाना चाह रहा हूँ कि आप इस वक्त जो है अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसी पोस्ट पे हैं कि जहाँ पे जो है वो हमारे इशू, हमारे मामलात आपके पास आएंगे और आते भी हैं। तो उसमें हमारे डायरेक्टर साहब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे अंदाज से इस प्रोग्राम को जो है वो चला रहे हैं। मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने जब से ये आए हैं तो जहाँ जो है वो लोगों को सेहत की सहूलियात देने के लिए काम कर रहे हैं, वहाँ मुलाजमीन की फलाह बहबूद के लिए, मुलाजमीन की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। तो मैं इनका भी इस पर शुक्रिया अदा करता हूँ। और हमारे जो इस्लामाबाद से मेहमान आए हैं उनको भी वेलकम करता हूँ। तो मैडम, मैं ज़्यादा आपके और समीन वाज़रीन के दरमियान सफीर होने का मौका दिया। मैं ऑन बिहाफ ऑफ नेशनल TB कंट्रोल प्रोग्राम एंड गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान आपका एक बार सेकेंड शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये जो काविश है हमारी एज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, इट टुक अस अराउंड 3 to 4 years टू मेक दिस हैपन कि आज हम सारे यहाँ पे मौजूद हैं। और ये काविश थी कि हम पूरे पाकिस्तान को डिजिटलाइज करें। जो हमारा ट्यूबरकुलोसिस एक डिज़ीज़ है जिसमें हमारे पूरे पाकिस्तान में इस वक्त 4 से 5 लाख के करीब मरीज़ सालाना नोटिफाई हो रहे हैं। इट्स अ वेरी ह्यूज नंबर। और हम इस चीज़ में बड़ा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि हमें रियल टाइम रिपोर्टिंग कहीं नहीं मिल रही थी। इससे पहले वी हैड सम केसेस, हमारे पास इंफॉर्मेशन सिस्टम्स मौजूद थे। HIV में, मलेरिया में भी हमारे पास ये चीज़ मौजूद नहीं थी। तो दिस इज़ फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड। पूरी दुनिया में TB के जो रोल आउट है केस बेस का इतने बड़े लेवल पे कहीं पे भी नहीं इस वक्त मौजूद जितना हम पाकिस्तान में। तो वी आर एज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह वी आर वेरी प्राउड ऑफ इट के। और ये सब कुछ जो है ये नेशनल ये एवरेज है हमारी। गुज़श्ता साल हमारे फादर हफीज़ साहब हैं MS ऑफिसर इस्लामाबाद से, शफाकत साहब हैं MI से, C से, आज़ाद कश्मीर इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर नहीं ऑफिसर हैं इस्लामाबाद से जी। डॉक्टर फारूक अवान साहब आप डायरेक्टर CDC है, और फारूक अहमद खोखर LFO आज़ाद कश्मीर। तो मेरे इंतहाई काबिल एहतराम भाई काजी तनवीर साहब और जो आप लोग यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं, जिनका तल्लुक़ मुख्तलिफ़ अज़ला और मुख्तलिफ़ इलाक़ों से, तो आप सबको मैं आपकी इनको काविशों पे मुबारकबाद भी देती हूँ। और कम्युनिटी की तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से मैं शुक्रिया भी अदा करती हूँ कि आप
لائف سیونگ کے اندر اپنا ایک رول ادا کر رہے ہیں. انسانی زندگی اس کو بچانے کے لیے جو ایفرٹس ہوتی ہے، اس سے بڑی کوئی خدمت، اس سے بڑا کوئی کام میں نہیں سمجھتی. انسان زندہ ہوتا تو اس کے بعد اس کی زندگی شروع ہوتی ہے، اس کے بعد باقی ضروریات شروع ہوتی ہیں، اور صحت جو ہے وہ پہلی ترجیح ہوتی ہے. آپ صحت مند ہوں گے، اچھی صحت آپ کی ہوگی، پھر آپ اپنے علاقے کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے شہر، اپنی ریاست کے لیے کچھ کر سکیں گے. اگر آپ صحت مند نہیں ہیں تو آپ اپنی گھر کی کفالت بھی نہیں کر سکتے، تو آپ ریاست کے لیے کیا کردار ادا کریں گے؟ آپ کی جو قربانیاں ہیں، آپ کی جو کاوشیں ہیں، ان کی جتنی بھی تعریف کی جائے میں یہ سمجھتی ہوں کم ہے. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں. ابھی جیسے مجھے بتایا فات صاحب نے کہ ماشاءاللہ یہ چونکہ وقت کے ساتھ چیزیں بدل رہی ہیں، ہم جدید دور میں داخل ہو چکے ہیں. آج سوشل میڈیا کا دور ہے، انٹرنیٹ کا دور ہے، اور ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ بہت زیادہ ترقی کر چکی ہیں. جہاں ہم بزنس کو جو ہے وہ کنورٹ کر رہے ہیں ڈیجیٹل سسٹم کے اندر، تو وہاں ہیلتھ کو کیوں نہ ترجیح دی جائے، صحت کو کیوں نہ پہلے، چونکہ صحت انسان کی زندگی کے پہلے جو ہے وہ ضرورت ہے، فرسٹ نیڈ ہے کہ آپ کی صحت، تو کیوں نہ اس کو جو ہے وہ کیا جائے. اور یہ ایک بہترین طریقہ کار ہے، اور میں اس پر بھی ان کی مشکور بھی ہوں آزاد کشمیر کی طرف سے، اور بلکہ ان کو مبارکباد بھی دیتی ہوں کہ جس طرح سے انہوں نے ابھی لیپ ٹاپ پہ جس طرح بتایا انہوں نے کہ ہم کر رہے ہیں کہ مطلب تمام جو جتنے بھی علاقے ہیں ان کے اندر جو آئیڈینٹیفائی کریں گے یہ کیسز کو، پھر ان کو آسانی سے جو ہے وہ رپورٹ بھی کیا جا سکے گا، اور ایک علاقے سے دوسرے علاقے کے اندر چیزیں بھی آسانی سے شیئر ہوں گی. یہ اسلام آباد میں بیٹھے ان کو پتہ ہوگا آزاد کشمیر کے کس علاقے کے اندر کہاں پہ جو ہے یہ بیماری جو ہے، یہ مرض جو ہے وہ موجود ہے، یا بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے. تو یہ ایک میں کہتی ہوں یہ بہت بہترین جو آپ کی یہ جو کاوش ہے ماشاءاللہ، اس پر جو ہے میں آپ کا شکریہ بھی ادا کرتی ہوں اور اپریشیٹ کرتی ہوں. اور ماشاءاللہ جس طرح سے آپ نے فاروق صاحب کا جو کردار ہے، ان کے حوالے سے میں نے غائبانہ جو ہے بہت ان کی تعریف بھی سنی تھی اور تعارف بھی تھا، تو آج ان سے ملاقات ہوئی تو اندازہ ہوا کہ واقعی کہ یہ ماشاءاللہ نہ صرف اچھے انسان ہیں بلکہ بہت اچھے آفیسر بھی ہیں اور بہت اچھے ڈاکٹر بھی ہیں. یعنی کہ ان کے جو کام ہے اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. ان کا جو رول ہے، جو کردار ہے ہیلتھ کے اندر، وہ ناقابل فراموش ہے. یہ ہماری خوش بختی ہے، ہماری خوش قسمتی ہے کہ اس طرح کے لوگ ہمارے اداروں میں موجود ہیں. ورنہ بدقسمتی سے ہمارے لوگ صرف نوکری کرنے آتے ہیں، ملازمت کرنے آتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ملازمت کرنے نہیں آتے بلکہ اپنے ایک جذبہ لے کے آتے ہیں، اپنا ایک فرض سمجھتے ہیں اور اپنا ایک انپٹ دیتے ہیں، اور اپنی سروس جو ہے وہ ان ساری چیزوں سے بالا تر ہوتی دیتے ہیں. یہ ان میں ان کا شمار ہوتا ہے ماشاءاللہ. یا آپ کے جتنے بھی جو ہیں وہ تحصیل لیول پہ جو ہیں THQ اور اس طرح کے جو ہاسپٹل ہیں ان کو بھی، اور پلس یہاں بھی جتنے بھی ہیں میں ان کو وزٹ کروں گی پرسنلی، اور میں فیلڈ میں انشاءاللہ جاؤں گی اور آپ لوگوں سے وہیں پہ ملاقات بھی میری ہوگی. اور وہ جتنے بھی مسائل آج بھی آپ نے ڈسکس، آج تو چلیں اور چیزیں جو مسائل ہوں گے وہ انشاءاللہ سر میں ان کو آگے تک لے کے جاؤں گی بھی. اس کے لیے مجھے چاہے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بیٹھنا پڑے، وزیر صحت کے ساتھ بیٹھنا پڑے، میں بیٹھوں گی اور اپنے تئیں جو کوشش میں کر سکی وہ کروں گی. جو آپ کا رول ڈسٹرکٹ مظفر آباد میں
ये ये तारक जमील साहब है जी पाइनोला से डिस्ट्रिक्ट रावला खान सेंशिया